अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, वस्ल वसी के साथ आपका दोस्त वसी मुख्तार हाज़िर खिदमत है। वस्ल वसी के अंदर ख़वातीन व हज़रात आज हमने तज़किरा एक बुक का करना है जिसका नेम 5 रिग्रेट्स ऑफ डाइंग। ये किताब एक अमेरिकन नर्स ब्रोनी वेयर ने लिखी है, जिसके अंदर उसने उन तमाम लोगों के बारे में ज़िक्र किया है जिसको उसने नर्स किया। उसकी ड्यूटी अमूमी तौर पर यह हुआ करती थी कि जो बंदे करीबुल मर्ग होते थे उसके साथ उसने वक़्त गुजारा है, और अमूमी तौर पर उसने 11 वीक्स तकरीबन उन लोगों के साथ गुजारे। उन तमाम मरने वाले लोगों से उसने उनकी ख्वाहिशात पूछी, क्योंकि ड्यूटी की वजह से उसने ये तमाम चीज़ें करनी थी। तो उसने जो ख्वाहिशात पूछी, उन ख्वाहिशात का अपनी इस ड्यूटी के दौरान उसने मजमूआ किया और इसको इस किताब की शक्ल में द 5 रिग्रेट्स ऑफ डाइंग के नाम से पब्लिश कर दिया। तो आज वो देखना है कि मरते हुए लोगों की क्या ख्वाहिशात होती थी, उनको देखते हैं। तो उसमें सबसे पहली ख्वाहिश, आई विश आई हैड द करेज टू लिव अ लाइफ ट्रू टू माई सेल्फ, नॉट द लाइफ अदर एक्सपेक्टेड फ्राम मी। सो पहली विश जो उसकी थी, जो लोग 5 रिग्रेट्स थी, वो अफसोस जो उनकी ज़िंदगी में रह गए, उनमें से एक ये है कि वो अपने मुताबिक ज़िंदगी गुजारते। और अगर देखा जाए तो हम अमूमी तौर पे हमारा जो मैप आउट है, हमारी ज़िंदगी का जो नक्शा है, वो अक्सर दूसरे लोग खींचते हैं। वालदैन ने कह दिया कि इस लाइन में चले जाएं, आप उस लाइन में चले जाते हैं। किसी ने कोई और लाइन सजेस्ट कर दी, उस लाइन में चले जाते हैं। हम अपने आप को जान ही नहीं सकते, जान ही नहीं पाते कि हम हैं क्या और किसके लिए बनाए गए हैं। अगर आप देखें तो हर इंसान दूसरे इंसान से मुख्तलिफ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने हर इंसान के अंदर उसका एरिया ऑफ इंटरेस्ट मुख्तलिफ रखा है। यही बात है कि एक कुल्फ़ी बेचने वाला शायद 40 से 50 रुपये एक दिन में कमा के खुश होता है, और दूसरी तरफ देखा जाए तो एक ऐसा बंदा जो करोड़ों रुपए कमाता है लेकिन वो ज़िंदगी में मुतमईन या खुश नहीं होता। सो इससे नज़र आता है कि कामयाबी का जो सबसे बड़ा कुलिया है वो ये है कि आप ये डिस्कवर करें कि आप किसके लिए बनाए गए हैं। मैं अक्सर ये बात कहता हूँ कि जब शौक़ और फ़र्ज़ इकट्ठे हो जाएं, जब आपका इंटरेस्ट और आपकी ड्यूटी इकट्ठी हो जाए, तो आप ऑटोमेटिकली कामयाब हो जाते हैं। तो इस लिहाज से अगर हम देखें तो हमारी अमूमी तौर पर ज़िंदगी, हमने उसका मैप आउट, उसका नक्शा हमने नहीं खींचा होता। वो या वालदैन की वजह से या सोसाइटी की वजह से कि जी डॉक्टरी में पैसा ज़्यादा है तो आप डॉक्टरेट या डॉक्टरी लाइन में फ़िज़िशियन की या सर्जरी में चले जाते हैं। इसी तरह अगर देखा जाए इंजीनियरिंग में ज़्यादा है तो उस तरफ। लेकिन जिस बंदे ने खुश रहना है अपने आप के साथ, अपनी ज़िंदगी के साथ, तो उसको हमेशा वही करना चाहिए जिसके लिए वो बना है। वो उसका अपने आप को डिस्कवर करना चाहिए, अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट देखना चाहिए, और वो कामयाब भी हो जाएगा और ज़िंदगी खुशगवार भी गुजारेगा। तो ख़वातीनो हज़रात, दूसरा रिग्रेट्स जो ब्रोनी वेयर कहती है वो कॉमन था तकरीबन तमाम लोगों में जो करीबुल मर्ग थे, वो ये था, आई विश आई हैड नेवर वर्क सो हार्ड। वो अमूमी तौर पे कहते हैं कि इतनी सारी ज़िंदगी हम इतनी मेहनत से ज़िंदगी ना गुजारते। होता क्या है, मेहनत करना बुरा नहीं है, लेकिन अमूमी तौर पे मटेरियलिस्टिक लाइफ के अंदर आप क्या करते हैं, तमाम चीज़ें अपने मकासद, पैसा, दौलत हासिल करने के लिए आप अपने टाइम को सर्व कर देते हैं। तो आप सख्त मेहनत करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली ना पैसा हाथ आता है और ना ही आप इंजॉय कर सकते हैं। एक पोइम है लायर, उसमें बड़ी खूबसूरती से वो कहता है कि हमारे पास टाइम नहीं है, वी हैव नो टाइम टू स्टैंड एंड स्टेयर। अमूमी तौर पर हम अपनी ज़िंदगी को ऐसे ही गुजार देते हैं, हमें पता ही नहीं चलता किस तरह वक्त गुजर गया है, और आप दिन रात मेहनत करके पैसा कमाने की कोशिश में, पैसा इकट्ठा करने की धुन में लगे रहते हैं। जो आपकी अपनी असल है, जो आपका अपना मकसद है ज़िंदगी का, खुश रहने का, लोगों को टाइम देने का, वो अमूमी तौर पर इसी की नज़र हो जाता है। तो सख्त मेहनत करने से मना नहीं किया, बल्कि कहने का मकसद ये था कि अपना टाइम, सारा वक्त जो लगा दिया मटेरियलिस्टिक लाइफ में। ख़ास तौर पर यूरोपियन सोसाइटी के अंदर आप देखते हैं तो वहाँ इसी तरह की है कि लोग सुबह शाम दिन रात 1 या 2 ड्यूटीज़ करके अपना काम गुजारा कर रहे होते हैं। तो जो असल ज़िंदगी का मकसद है, जो ज़िंदगी के असल ख्वाहिशात हैं, खुशियाँ हैं, आसाइशें हैं, उनसे महरूम रह जाते हैं। तो तीसरा रिग्रेट्स ख़वातीनो हज़रात इस बुक के अंदर जो मेंशन किया गया है वो है, आई विश आई हैड हैड द करेज टू एक्सप्रेस माई फीलिंग्स।
بعض دفعہ بہت سی چیزیں آپ نے ایسی ہوتی ہیں جو کہنی ہوتی ہیں، آپ ایکسپریس نہیں کر پاتے، اپنے جذبات کا اظہار نہیں کرتے، آپ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ شاید یہ میں بات کہوں گا تو اس کا پتہ نہیں کیا نقصان ہوگا، کیا اس کا امپیکٹ پڑے گا، لیکن یاد رکھیے گا دل کی بات ایکسپریس ضرور کر دینی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ بھی بندہ جس کے ساتھ آپ ایکسپریس کر رہے ہیں وہ بھی ایکسپیکٹ کر رہا ہو کچھ چیز آپ سے، لیکن آپ کی خاموشی عمومی طور پر وہ ان تمام فیلنگز کو جو آج ریگریٹس کی صورت میں آپ کے سامنے آتی ہیں وہ بنا دیتی ہیں۔ اس لیے کوشش کرنا چاہیے اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے یا لوگوں کے سامنے ایکسپریس ضرور کریں جو آپ فیل کرتے ہیں ان کے لیے، اپنی محبت کا اظہار اپنے چاہنے والوں سے ضرور کریں، اپنی خدمت کا اظہار ان سے ضرور کریں، وقت گزرنے سے پہلے یہ ضرور کر لینا چاہیے، ورنہ زندگی میں اسی طرح ایک کاش رہ جاتا ہے۔ تو چوتھا ریگریٹ جو اس کے اندر بیان کیا گیا ہے وہ یہ ہے I wish I had stayed in touch with my friends۔ یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ حضرت علی المرتضیٰ سے مروی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ غریب وہ بندہ نہیں ہوتا جس کے پاس پیسے نہیں ہوتے، غریب وہ ہوتا ہے جس کا دوست نہیں ہوتا۔ دوستوں کا ہونا ایک بہت بڑی غنیمت سمجھی جاتی ہے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جس کے ساتھ آپ ہر طرح کی بات، ہر طرح کا ذکر تذکرہ کر سکتے ہیں، آپ اپنے دل کی باتوں کا، آپ ان خواہشات کا اظہار کر سکتے ہیں جو لوگوں سے چھپاتے رہتے ہیں، وہ آپ کے اصل سے واقف ہوتے ہیں، اس لیے آپ کو دنیا کے اندر جو آپ نے چہرے پہ لبادے ڈالے ہوتے ہیں، لوگوں کو کے سامنے ایک ماسک پہن کر جو آتے ہیں وہ دوستوں کے سامنے نہیں جا سکتے، اپنی آپ سیلف میں ہوتے ہیں، اپنی اوریجنلٹی میں ہوتے ہیں، آپ اپنی فیلنگ کو ایکسپریس کر کے عمومی طور پر اس چیز سے اس ریگریٹ سے آپ عمومی طور سے نکل سکتے ہیں، کیونکہ یہ دوست وہ مشین ہے، وہ میڈیسن ہے جس کا عمومی طور پہ آپ کو باہر سے میڈیسن یا علاج نہیں نظر آتا۔ تو دوستوں کے ساتھ اظہار کرنا، ان کے ساتھ ذکر کرنا، باتوں کو بتانا، ان کے ساتھ شیئر کرنا، ان کی رائے لینا، یہی سب سے امپورٹنٹ بات ہے۔ لیکن ایک چیز یہ ضرور دیکھیے گا کہ ہوتا آج یہ ہے کہ آج کا بندہ جو سب سے بڑی خامی ہے اس کی کہ وہ اکیلا رہ گیا۔ یہ تمام گیجٹس، تمام نیو جو مشینز ہیں، انہوں نے اس کو اکیلا کر دیا ہے، تو اس کے جو دوست ہیں، اس کے جو قریبی ہیں، وہ آٹومیٹیکلی اس کو میسر ہی نہیں آتے، تو وہ اپنی مٹیریلسٹک لائف میں صبح و شام اسی وقت میں پیسے کی دھن میں لگا رہتا ہے، تو جب اس کو وقت یاد آتا ہے کسی کے ساتھ گزارنے کا، کسی دوست کا، تو وہ دوست بھی اس کے پاس نہیں ہوتے۔ تو خواتین و حضرات، پانچواں ریگریٹ جو اس نے اس بک کے اندر بیان کیا ہے وہ یہ ہے I wish that I had let myself be happier۔ عمومی طور پر انسان غم کو ایکسٹینڈ کرتا رہتا ہے، اپنے تکلیف کو مزید بڑھاتا رہتا ہے، وہ تکلیف ایکسٹینشن ہوتی ہے، غم نہیں ہوتا۔ اگر کسی نے خوش رہنا ہے تو کوشش کرنی یہی چاہیے کہ آپ چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیں، چیزوں کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیں گے تو آٹومیٹیکلی آپ کی زندگیوں میں خوشی آنا شروع ہو جائے گی۔ خوشی یا اس ٹاپک کو دیکھا جائے تو یہ سارے ٹاپکس اتنے بڑے ہیں کہ ان کو الگ الگ ڈیفائن کیا جا سکتا ہے، لیکن اتنا سا بتاتا جاؤں کہ جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ وہ خوش رہے وہ توکل سیکھ لے، ایکسیپٹنس۔ واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ خدا کی مرضی اور انسان کی مرضی میں فرق کا نام غم ہے، تو اگر آپ اس تفریق کو ختم کر لیں گے، اس فرق کو ختم کر لیں گے تو آپ کبھی بھی غم زدہ نہیں ہوں گے، آپ اپنی زندگی کو مزید خوشی سے گزار لیں گے۔ ایک چیز جس کا انسان کو احساس نہیں ہوتا، زندگی بہت مختصر ہے، بندہ یہی لگا رہتا ہے کہ شاید یہ چیزیں وہ چیزیں میں اکٹھی کر لوں، لیکن خوش رہنے کے لیے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ انٹرنل ریلیکس ہونے کی، آپ کی سیٹسفیکشن کی یہ ہوتی ہے۔ اگر آپ تھوڑی سی چیز پر بھی راضی ہو جائیں گے تو آپ خوش ہو جائیں گے۔ خواتین و حضرات، ہم نے آج اس بک کا تذکرہ کیا جو کہ بڑی خوبصورت بک، جس میں 5 ریگریٹس دکھائے گئے ہیں ان لوگوں کے جو قریب المرگ تھے، اور اس نرس نے، برونی ویئر نے، یہ بک لکھ کے لوگوں کو بتانے کی کوشش کی ہے کہ اگر آپ نے اچھے طریقے سے زندگی گزارنی ہے تو اپنی زندگی سے یہ 5 افسوس، 5 وہ چیزیں جو کاش زندگی میں رہ جاتی ہیں اس کو نکال لیں۔ تو آج اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسی زندگی گزارنے کی توفیق دے کہ قریب المرگ ہوں تو ہمیں شاید پیچھے دیکھتے ہوئے کوئی افسوس نہ ہو۔ اس کے ساتھ اجازت دیں، پھر ملاقات ہوگی۔
السلام علیکم.